अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं सिली पॉइंट। नाजरीन, इंसानी तारीख में पे दर पे तजर्बों के बाद इस नतीजे पर पहुंचा गया कि किसी भी जदीद तीन रियासत में जो जमहूरियत है वही मुल्क को ज़्यादा बेहतर और अच्छे तरीके से चला सकती है, और तमाम तर मसाइल का जो जदीद तीन रियासतों का हल है वो जमहूरियत के अंदर दिया गया है। नाज़रीन, किसी भी मुल्क में जमहूरियत उस वक्त मजबूत होगी जब वहाँ पे जो है वो पार्लियामेंट की बालादस्ती होगी। पार्लियामेंट कैसे बालादस्त होगी, पार्लियामेंट की कैसे सुनी जाएगी, जब उस मुल्क के अंदर जो है वो बाकायदगी के साथ एक मखसूस अरसे के बाद, जो कि उस मुल्क के आइन में दिया गया है, मुल्क के अंदर जो है वो इलेक्शन मुनक्किद होते हैं। इलेक्शन होंगे मुल्क के अंदर बाकायदा तरीके से, तो मुल्क में जमहूरियत भी मजबूत होगी और जो पार्लियामान है उसकी भी बालादस्ती में इजाफा होगा। इन इलेक्शन के लिए जो है वो किसी भी मुल्क के अंदर एक इदारा होना, बेहतर इदारा होना ज़रूरी है। वो इदारा क्या है जो किसी भी मुल्क के अंदर इलेक्शन करवाता है? वो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। नाज़रीन, ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि 1970 से लेके आज तक, यानी सन 2018 तक, पाकिस्तान में जितने भी इंतखाबात हुए, किसी न किसी तरीके से मुखालिफ सियासी जमातों की जानिब से, जो कि उन इंतखाबात में कामयाब नहीं हो सकी, उन्होंने जो है वो उस इलेक्शन के हवाले से एतराज़ात ज़ाहिर किए, इलेक्शन के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, इलेक्शन कमीशन के ऊपर जो है वो धांधली के। और 1970 से लेके आज तक 2018 तक जितने भी इंतखाबात हुए हैं उनके मुतल्लिक यही कहा जाता रहा कि उन इंतखाबात के बाद जो है वो इंतखाबी नताइज से के दौरान जो है वो धांधली की गई, और वोट के बाद जो रिज़ल्ट निकला शायद वो अमली तौर पर पार्लियामान की बालादस्ती के वक्त जो है वो सामने नजर नहीं आया। नाज़रीन, इस मसले का हल जो है वो किस तरह से निकाला जा सकता है? हमारे सामने कई किस्म की पूरी दुनिया में मिसालें हैं। हम पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान की मिसाल जो है वो अपने सामने रखते हैं। हिंदुस्तान का जो इलेक्शन कमीशन है वो जब इंतखाबात कराने जाता है तो इंतखाबात से कुछ अरसा पहले जो है वो तमाम तर जितने भी इख्तियारात हैं वो उस वक्त की सिटिंग गवर्नमेंट से जो है वो कन्वर्ट होकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास चले जाते हैं। उनके आइन ने जो है वो उन्हें इस बात का इख्तियार दिया है, और पे दर पे इंतखाबात कराने के बाद और पे दर पे के तजर्बात के बाद वो इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि उनके मुल्क के अंदर किसी भी किस्म की कोई निगरान हुकूमत नहीं बनती, और वही हुकूमत जो अपना टेनोर पूरा कर रही होती है उसी हुकूमत के दौरान आखिरी कुछ अरसे में 3 से 6 माह में वो इख्तियार जो है वो उनके इलेक्शन कमीशन के पास चले जाते हैं। तमाम सियासी जमातें इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतबार करती हैं, किसी निगरान सेटअप की ज़रूरत नहीं पेश आती, और उसके बाद वही इलेक्शन कमीशन जो है वो उस मुल्क में इलेक्शन कराता है। नाज़रीन, पाकिस्तान में 18वीं तरमीम के बाद जो है वो ये तरीका ढूंढा गया कि यहाँ पे एक निगरान हुकूमत जो है वो बनाई जाती है किसी भी हुकूमत के टर्म जो है वो पूरे होने से पहले, और वो जो है फिर इंतखाबात के वक्त जो है वो तमाम तर इकदाम भी उठाती है, और उससे पहले जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो तश्कील पाया गया होता है वो उसकी रोशनी में जो है वो निगरान हुकूमत के साथ मिलकर जो है वो इंतखाबात करवाता है। नाज़रीन, अब होता क्या है, जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तश्कील पाती है तो ये इसकी मिसाल हम लेते हैं सन 2013 से, जब जो है वो सियासी जमातों ने यह कहा कि मुल्क में इलेक्शन करवाने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो एक गैर जानबदार होना चाहिए। उस वक्त जो है वो जस्टिस स्ट्रेट फ़खरुद्दीन जी इब्राहिम का नाम जो है वो सामने आता है, और तमाम तर जो सियासी जमातें हैं वो उनके ऊपर अतमाद का इजहार करती हैं। लेकिन क्या होता है, जब इंतखाबात होते हैं तो तमाम तर सियासी जमातें जो है वो बशमूल तरीके इंसाफ, मुस्लिम लीग नवाज़, पीपल्स पार्टी और दूसरी छोटी जमातें हैं, वो जो है वो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो है वो इस बात का इजहार करती हैं कि इंतखाबात में जो है वो धांधली हुई, और तहरीक इंसाफ जो है वो इस धांधली के इल्ज़ाम को लेकर एक पूरी तहरीक चलाती है, जिसके बाद जो है मुल्क में एक जो है वो सियासी कशीदगी की फ़िज़ा पैदा होती है, सियासी अनसर्टनिटी जो है वो पैदा हो जाती है। 2018 के इंतखाबात से पहले भी हम ये देखते हैं कि अगरचे जो है वो जस्टिस सरदार रज़ा को, जो उस वक्त की हुकूमत थी, वो जो है वो दीगर अपने जो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद जमातें हैं उनके साथ कंसल्टेशन करने के बाद चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनाती है, और उसके बाद फिर वही जब 2018 के इंतखाबात हो जाते हैं तो फिर इलेक्शन की कमीशन के ऊपर इस किस्म के इल्ज़ाम सामने आते हैं कि मुल्क के अंदर जो है वो धांधली हुई। इसमें एक जो दिलचस्पी की बात है वो ये है कि 2013 के इंतखाबात के बाद जो है वो इल्ज़ाम लगाए जाते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, जबकि जो 2018 के बाद के इंतखाबात के हवाले से जो इल्ज़ाम लगाए जाते हैं वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन बाबर यकूब पे लगाए जाते हैं। इसलिए जब बाबर यकूब का नाम नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर हुकूमत सामने लाती है तो वैसे इस बात के ऊपर एतराज़ करती है। नाज़रीन, गुज़श्ता काफ़ी अरसे से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गैर फ़ाल होकर रह गया है। उसकी वजह यह है कि इलेक्शन कमीशन के जो 2 मेंबरान हैं उन दोनों ने अपनी मुद्दत जो है वो पूरी की, उसके बाद नए मेंबरान तैनात नहीं हो सके, उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अहदे की मुद्दत भी पूरी होगी, वो भी घर चले गए। उसके बाद इलेक्शन कमीशन को कायम मकाम इलेक्शन कमीशन के ज़रिए जो वो चलाया जा रहा है, गुज़श्ता
کئی ہفتوں سے جو سیاسی جماعتیں ہیں، حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ آپس میں مل کے بیٹھ لی ہیں، لیکن کسی بھی قسم کے نتیجے پر نہیں پہنچ پا رہی. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ کیونکہ ابھی تک ہم اپنے ملک کے اندر کوئی ایسا سسٹم نہیں ڈیولپ کر پائے، کوئی اس قسم کے جو ہے ایسی صورتحال نہیں پیدا کر پائے کہ کوئی بھی شخص آ جائے، کوئی بھی لوگ آ جائیں، اگر سسٹم مضبوط ہو، سسٹم اگر چلتا رہے تو اس کو پھر بندوں کی ضرورت نہیں ہوتی کہ چیف الیکشن کمشنر کون ہے، سیکٹری الیکشن کمیشن کون ہے. ہمارے جو ہمارا پڑوسی ملک ہے اس میں اس مسئلے کا حل یہ نکالا گیا کہ الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں یا جو چیف الیکشن کمیشن ہے یا جو پوری ایک ہرارکی الیکشن کمیشن کی، اس کی تعیناتیوں کے لیے، اس کے کرنے کے لیے ان کی جو سینٹرل سروس ہے اس کے اندر ایک کیڈر انٹروڈیوس کرا دیا گیا، اور جو الیکشن کمیشن کے لوگ ہیں وہ اسی مخصوص بیوروکریسی کا حصہ بن کے سامنے آتے ہیں، اور ان کا جو سسٹم ہے وہ چلتا رہتا ہے. اس بات کی وہاں ضرورت پیش نہیں آتی اس وقت ملک کا چیف الیکشن کمیشنر کون ہے، آیا اس کو کس سیاسی جماعت نے اپوائنٹ کیا، یا جو ان کی مختلف ریاستیں ہیں وہاں سے کس قسم کے الیکشن ممبران جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. جبکہ پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر کے معاملے پہ بھی سیاسی جماعتوں کے درمیان جو بحث مباحثہ ہوتا ہے، ہر سیاسی جماعت کی ایک کوشش ہوتی ہے کہ ان کا دیا گیا جو نام ہے وہ چیف الیکشن کمیشن کے طور پہ سامنے آئے. اسی طرح جو ہے وہ کچھ دور کچھ لوگوں کی پالیسی جو ہے وہ صوبوں کے اندر الیکشن کمیشن کے ممبران کے حوالے سے بھی جو ہے وہ سامنے آتی ہے. ابھی بھی اس قسم کی خبریں ان ہیں کہ شاید پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ میں جو ہے وہ اپنا نام دیے کو جو ہے وہ ممبر کے طور پہ لانا چاہتی ہے. اسی طرح جمعیت علماء اسلام کے والے سے خبریں ہیں کہ بلوچستان سے جو ممبر ہے وہ ان کا تجویز کردہ ہونا چاہیے، اور حکومت اور اپوزیشن ابھی تک کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پائی چیف الیکشن کمیشن کے معاملے کے اوپر بھی. حکومت کی جانب سے جو ایک نیا نام سامنے آ رہا ہے وہ اس وقت کے جو سیکٹری ریلوے ہیں راجہ سکندر سلطان، ان کا نام سامنے آ رہا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کی طرف سے جو ہے وہ سابق اٹارنی جنرل عرفان قادری کا نام دیا گیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر اس ملک کے اندر سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کر لیں کہ جس کے ذریعے الیکشن کمیشن کو زیادہ سے زیادہ اختیارات دیے جائیں. ملک میں دھاندلی کے الزامات اس لیے بھی الیکشن کمیشن کے اوپر لگتے ہیں کیونکہ الیکشن کمیشن کی شاید اس حد تک انڈیپینڈنس نہیں ہے، اس کو کسی قسم کی کوئی فائنانشیل اٹانومس جو ہے وہ حاصل نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ مالیاتی امور میں آزادی حاصل ہونی چاہیے، اور ایک کیڈر جو ہے وہ پاکستانی بیوروکریسی کے اندر، پاکستانی سینٹرل سروس کے اندر ایسا انڈیوس کرانا چاہیے جس کے ذریعے جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے ممبران، سیکٹری الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمیشن اور جو دوسرے عہدیدار ہیں وہ جو ہے وہ اسی کیڈر کے ذریعے سامنے آئیں. ضروری نہیں ہے کہ کوئی ایک جو سابق جج ہے یا کوئی چیف جسٹس ہے تو وہ اس کی جو مینیجریل کوالٹیز ہیں وہ بھی اتنی ہوں کہ وہ اچھی طریقے سے الیکشن کرا پائے. اس میں جو ہے مزید کیڈر کا اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے اندر ٹیکنوکریٹ بھی شامل کیے جا سکتے ہیں. تو اس لیے اس وقت آ گیا پاکستان کے اندر کہ الیکشن کمیشن کو مضبوط کیا جائے، ملک کے اداروں کو مضبوط کیا جائے، تاکہ آنے والے وقت میں ہم اس کے اوپر بحث نہ کر سکیں کہ فلاں شخص ہوگا تو تب کام بہتر ہوگا. بندوں کی ہمیں ضرورت نہ رہے، ہم اپنا سسٹم مضبوط کریں تاکہ کوئی بھی شخص آ کے اس ادارے کے اوپر بیٹھے تو وہ ادارہ جو ہے وہ آئین اور قانون کے تحت اپنی خدمات سر انجام دے، اپنے فرائض سر انجام دے. ناظرین، آج کا سیلی پوائنٹ آپ نے دیکھا، اس کے اوپر آپ اپنے فیڈ بیک سے بھی آپ ہمیں آگاہ کیجیے گا. ہمارے چینل کو لائک کیجیے، ویو کیجیے اور سبسکرائب کیجیے، اور ہمیں فیڈ بیک دیتے رہیے کیونکہ آپ کے فیڈ بیک کے ذریعے ہی ہم اپنے پروگرام کے جو موضوعات ہیں وہ سیٹ کرتے ہیں. ایک دفعہ پھر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ بی سلی اینڈ کیپ واچنگ سلی پوائنٹ.